अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का हमारे YouTube चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में इस्तकबाल है। हमारा मकसद आपके खिदमत है। उस्ताद शायर मोहतरम मिर्ज़ा शारिक लहरपुरी, जिनका शुमार लखनऊ के असातिज़ा में होता है, 4 मजमूए और एक नातिया दीवान के खालिक मोहतरम शारिक लहरपुरी साहब आपके रूबरू हैं। हजरात, रबीउल अव्वल का महीना अपनी गर्दिश में है। उस रियायत से एक नात के चंद अशार मुलाहिजा फरमाएं। न मालो ज़र न तकब्बुर की जिंदगी के लिए, न मालो ज़र न मालो ज़र न तकब्बुर की जिंदगी के लिए, मेरी हयात है आका की पैरवी के लिए, मेरी हयात है। और शेर देखिएगा, खुदाए पाक वो तौफीक बख्श दे मुझको, खुदाए पाक खुदाए पाक वो तौफीक बख्श दे मुझको, खुदाए पाक वो तौफीक बख्श दे मुझको, कि जान जाए तो सरकार की खुशी के लिए, कि जान जाए खुदाए पाक वो तौफीक बख्श दे मुझको, कि जान जाए तो सरकार की खुशी के लिए, कि जान जाए। विषय देखिएगा, मेरे हुजूर की सीरत से ये हुआ ज़ाहिर, मेरे हुजूर की सीरत से ये हुआ ज़ाहिर, मेरे हुजूर की सीरत से ये हुआ ज़ाहिर। शऊर खुल्क जरूरी है जिंदगी के लिए, शऊर खुल्क जरूरी है जिंदगी के लिए। ये शेर बिलखुसूस मुलाहिजा फरमाएं। हिमाला तूर हो सीना की हो जबल कोई, हिमाला तूर हो सीना की हो जबल कोई, ओहद की शान मुकद्दम है बरतरी के लिए, ओहद की शान हिमाला तूर हो सीना की हो जबल कोई, ओहद की शान मुकद्दम है बरतरी के लिए, ओहद की शान। और ये भी शेर देखिएगा, तमाम रौनकें खिलकत की हो गई यकजा, तमाम रौनकें खिलकत की हो गई यकजा, तमाम रौनकें खिलकत की हो गई यकजा, नबी की एक शबे असरा की दिलकशी के लिए, नबी की एक शबे असरा की दिलकशी के लिए। और अभी है वक्त समझ लीजिए जहांदारो, अभी है वक्त
ابھی ہے وقت سمجھ لیجئے جہاں دارو، میرے حضور ضرورت ہے ہر کسی کے لیے، میرے حضور۔ اور الہی اپنا کرم یوں بھی مجھ پہ فرما دے، الہی اپنا کرم یوں بھی مجھ پہ فرما دے۔ شعر ملاحظہ فرمائیں۔ سفر حضر میں ابو بکر ہی مقدم ہے، سفر حضر میں ابو بکر ہی مقدم ہے، میرے نبی میرے آقا کی دوستی کے لیے، میرے نبی میرے آقا کی دوستی کے لیے، خدائے برتر و بالا کا دیکھیے تحفہ، خدائے برتر و بالا کا دیکھیے تحفہ، جہاں حیا کا پے کرے الطاف ہے غنی کے لیے، حیا کا پے کرے الطاف ہے غنی کے لیے۔ اور آخری شعر عرض کر رہا ہوں۔ وہ شہر علم کا دروازہ معرفت کے امی، وہ شہر علم کا دروازہ معرفت کے امی، قصیدے لکھو پڑھو حضرت علی کے لیے، جناب حضرت نہ مال و زر نہ تکبر کی زندگی کے لیے، میری حیات ہے آقا کی پیروی کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہی اللہ کیا کرو، نام اسی کا لیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے اس کا نام لیا کرو۔ اگر آپ کو میرے ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کر دینا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، گھنٹی بجاؤ گے تبھی تو پتہ چلے گا کہ